बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान ने बड़ी तगड़ी गुफ्तगू की है और सही मायनों में उन्होंने आज एक पैगाम दिया है और ओपनली इस दफ़ा उन्होंने बात की है। ख़ास तौर पर जब उनसे पूछा ये जा रहा था कि आप तो सऊदी अरब को तंग करने के लिए कभी ड्रामे चला देते हैं, कभी आप कोई ड्रामा चला देते हैं और सऊदी अरब को आप टीज करते हैं, तंग करते हैं और वो चिढ़ते हैं इस चीज़ से। इमरान खान ने पहली मर्तबा ओपनली तगड़ा जवाब दिया है और सऊदी अरब ने भी ये जवाब सुना है। ख़ास तौर पर जो ड्रामास एर्तुगरुल और ये तमाम चीज़ें चल रही हैं, तो जाहिर सी बात है सऊदी अरब को पसंद नहीं थी। वो चाहते नहीं थे कि पाकिस्तान के टीवी चैनल्स पर ये चले। देखिए, इसके अंदर आपको खिलाफत उस्मानिया नज़र आती। अब आपको क्लिप सुनवाने जा रहे हैं इमरान खान का। कमाल तरीके से उन्होंने जवाब दिया और ओपनली कहा है कि हम आज़ाद मुल्क हैं, हम जो चाहे मर्जी चलाएं, हम एटमी ताकत है। हमें सिर्फ अगर प्रॉब्लम है तो सिर्फ फाइनेंशियली हम थोड़े कमज़ोर हैं और एक दफ़ा मैं इससे निकाल कर ले आया तो फिर आप देखिएगा हम कहाँ से कहाँ जाते हैं। ये असल में उन्होंने पैगाम सऊदी अरब को ओपनली कहा है कि ये मतलब नहीं है कि हम यहाँ पर ड्रामे चलाएं और आप नाराज़ होकर बैठते फिरें और आप ये कहें फलाना कर दिया। हम आज़ाद मुल्क हैं, यानी ओपनली क्या उन्होंने बात की है। आज पैगाम किसको दिए, मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। ये क्लिप आपने सुनना है, फिर आपको उसके बाद बताते हैं कि असल में इमरान खान ने जो तगड़ा जवाब दिया है इसका असल मतलब क्या था। जो सऊदी अरब के फॉरेन मिनिस्टर आ रहे हैं उनके आने से पहले ये जवाब और ये इम्पैक्ट क्या है, ये सबसे पहले क्लिप सुनिएगा फिर आपको बताते हैं। यानी क्यों हर 2 दिन पर ड्रामा शुरू हो जाते कि इसराइल। हमारा वाज़ेह स्टांस है, कायदे आज़म ने स्टैंड लिया हुआ है। हमारी कौम चाहती है कि फ़लस्तीनियों के ऊपर जो जुल्म हुए हैं, उनकी ज़मीन ले चुकी है, उनके पास जगह नहीं है, उनके जो जगह हैं उधर सेटलमेंट्स बन रही हैं। जब तक फ़लस्तीन सेटिस्फाई नहीं होंगे एक सेटलमेंट से तो हम नहीं रिकग्नाइज कर सकते। और इमरान साहब, आपको लगता है सऊदी अरब से ताल्लुकात बिल्कुल ठीक है आपके, रिगार्डलेस ऑफ दैट कि उनकी छेड़ है टर्किश नेशनलिज्म, उसको आप पीटीवी पे भी लिया है, अर्तुगरुल को एक और भी आपने अब लिए हैं, ओआईसी में भी आप एक पैरेलल ग्रुप बनाने के लिए मीटिंग पे चले गए, फिर आप पीछे हट गए। आपको पता है ईरान के साथ, टर्की के साथ क्या ताल्लुकात, सऊदी अरब ताल्लुकात ठीक है आपके? देखिए कामरान, हमारी हमेशा कोशिश होनी चाहिए, पाकिस्तान एक मुसलमान दुनिया का सबसे ताकतवर मुल्क है। वो और बात है कि हमारे जो दिवालिया निकाला है हमारा फाइनेंशली, उसकी वजह से हमारी पोजीशन कमज़ोर होती है, लेकिन ताकतवर मुल्क है, बड़ा मुल्क है, सारे रिसोर्सेज पाकिस्तान में है, हमारी सबसे ताकतवर फौज है, आर्म है मुल्क हम। तो हम अपनी ताकत की दफ़ा रियलाइज़ नहीं करते, हम हैं ताकतवर। लेकिन हमें हमेशा एक ही रोल प्ले करना चाहिए, हमें मुसलमान मुल्कों को इकट्ठा करना चाहिए। कभी हमें किसी तकसीम में शामिल नहीं होना चाहिए। मैंने कभी वो मलेशिया में इसलिए नहीं गया था कि ओआईसी तकसीम हो। हम तो गए थे कि हम चाहते थे कि जो मुसलमानों पे जुल्म हो रहे हैं, मसलन ये जो कश्मीर पे, हम प्रेशर डालें, कश्मीर इंडिया के ऊपर प्रेशर डालें, एक पूरा ब्लॉक बना के। मेरा मकसद कभी मुसलमान दुनिया को तकसीम करना नहीं। ठीक है ना सऊदी अरब के साथ, हमारे साथ ठीक बिल्कुल अच्छे, वापस मांग ली और बात है। हमने फिर ताल्लुकात अच्छे हैं उनके। इस वक्त उनके फॉरेन मिनिस्टर आ रहे हैं, पैसे उनके, क्योंकि देखें तेल की कीमत गिरी है, उनको इस वक्त ड्रामे लाने बंद कर देना पीटीवी पे। आप क्यों छेड़ते हैं सऊदी अरब को बार बार? नहीं, तुर्की से हमारे बहुत जबरदस्त ताल्लुकात हैं। ड्रामे जब आप लाते हैं तो वो समझ, और नेशनलिज्म उनका बड़ा हर्ट होता है, उनका आपस में क्लैश है। देखें ना, हर मुल्क के अपने अपने होते हैं। हम आज़ाद मुल्क हैं, अल्लाह ने मेरे पे बड़े करम किए हैं। जितनी भी मेरी ज़िंदगी में जो मैंने एम्बिशन रखी थी ना, टारगेट्स रखे थे, सब अचीव किए। हाँ, ये आपने किए हैं, टाइम लगा है, लेकिन जो भी टारगेट सेट किए हैं मैंने अचीव किए। अल्लाह ने करम किया मेरे पे। वो इसलिए कि मैं जब किसी टारगेट के पीछे जाता हूँ, फिर ये जो आप कहते हैं ना कि जी अगर ये ना हो जाए तो वो ना हो जाए, तो मैं फिर तब तक जाता हूँ जब तक मैं जिंदा हूँ, यानी मौत को सामने रख के जाता हूँ, फिर पीछे नहीं हटता। वेरी गुड। फिर कोई अब क्या टारगेट है सुन तो लेना, फिर उस वक्त फिर कोई मेरा प्लान ना बी बनता है, ना पुल जला के किश्तियां जला के जाता हूँ। मेरा एक टारगेट रह गया और वो ये है कि इस मुल्क को एक अजीम मुल्क देखना चाहता हूँ जो कि मदीना के रियासत के असूलों पे बना था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनाए थे। वो मेरे रोल मॉडल हैं। मदीना की रियासत उनकी सुन्नत है। अगर हम उसके करीब भी पहुंच गए, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि ये इतना अजीम मुल्क बन सकता है, क्योंकि जो भी मदीना के रियासत के असूलों के ऊपर चलता है मुल्क, वो ऊपर उठ जाता है।
اور میرا یہ ایمان ہے کہ جس طرح ہمارا یہ ہے کہ کوئی بھوکا نہ سوئے، جو ہمارا احساس پروگرام ہے، جو فلاحی ریاست، انشاءاللہ ہم نے اپنی عوام کو اٹھا دیا، یعنی ان کو نیچے سے نکال دیا، اس ملک کو کوئی نہیں روک سکے آپ گا۔ کی نیت بالکل صاف ہے، لیٹ سی آپ کا ایکشن کیا اگلے 2.5 سال میں، اور اس میں عوام کو بھی جواب دیں اور اللہ کو بھی آپ جواب دیں انشاءاللہ، ہمیں تو بہت بعد میں جواب دیں، ہمیں بھی جواب دیں انشاءاللہ۔ آپ نے سنا، عمران خان نے جواب تو دیا ہے بڑا ہی کلاس اور تگڑا۔ اب ایک چیز ذہن میں رکھیے گا، جب سعودیہ کے فارن منسٹر یہاں پر آ رہے ہیں تو فارن منسٹر یہاں آ کر ایک چیز کو ادراک کریں گے کہ ایک تو حالیہ ایمبیسڈر کے ساتھ جو عمران خان کی میٹنگ ہوئی اور جس میں وہ ہاتھ دکھانے والا ایک باڈی لینگویج تھی، ایک کمال قسم کا ایک جسچر تھا وہ، اور یہ انٹرویو، اس میں عمران خان نے اوپنلی بات کی ہے کہ دیکھیے ہم یہ ڈرامہ وغیرہ نہیں روکنے جا رہے، یہ اوپنلی انہوں نے کہہ دیا کہ ہم آزاد ملک ہیں، یعنی کلیئر پیغام دے دیا ہے سعودی عرب کو کہ دیکھیے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ترکی کا کوئی ڈرامہ چلائیں گے تو آپ اس سے ناراض ہوتے ہیں، اگر آپ کے ترکی کے ساتھ معاملات خراب ہے تو ہمارے تو معاملات نہیں، ہمارے تو ان کے ساتھ بڑے زبردست تعلقات ہیں۔ ایک چیز اب ذہن میں رکھیے گا، پاکستان کو آپ کو حقیقت ٹی وی نے بتایا تھا کہ جب آپ قرضہ اتارتے ہیں تو آپ کا لہجہ بدلنا شروع ہو جاتا ہے، پہلے آپ دب دب کے رہتے ہیں، لیکن جب آپ نے پیسے ادا کر دیے تو ظاہر سی بات ہے کس بیس کے اوپر آپ کے اوپر دباؤ رہتا ہے، 3 چیزوں کے اوپر۔ ایک طیب اردگان نے کہا تھا کہ محمد بن سلمان نے دھمکی دی پاکستان کو کہ ورکرز نکالیں گے، انہوں نے کہا آپ کا تیل بند کریں گے، انہوں نے کہا آپ سے پیسے لیں گے، 2 تو وہ کر چکے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ اس کے بعد ہوتا ہی کہ آپ آہستہ آہستہ دباؤ سے نکلنا شروع ہوتے ہیں۔ جب آپ دباؤ سے نکلنا شروع ہوتے ہیں تو آپ کلیئر پیغام دیتے ہیں۔ اب اگر ایسی صورتحال ہوتی تو عمران خان، ظاہر سی بات ہے انہوں نے کوئی بھی بات ایسی نہیں کہی انٹرویو دیتے ہوئے یا اس چینل کو کہ آپ نے حصہ کٹ کر دینا ہے، ظاہر سی بات ہے ایسا نہیں کہ ان کے منہ سے ایک بات نکل گئی ہے، انہوں نے پراپر ورڈز ادا کیے ہیں، اور ادا کرنے کے بعد انہوں نے اینکر کو نہیں کہا، ٹی وی چینل کو نہیں کہا کہ آپ یہ حصہ کاٹ دیں۔ اگر عمران خان پرائم منسٹر ہے وہ ادھر ہی کہہ دیتے کہ نہیں یہ اتنے چلانا چاہتے، یہ ہماری نیشنل پالیسی کے خلاف ہے، تو آپ دیکھیے کیسے وہ چلتا ہے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ انہوں نے اس بارے میں گفتگو ہی نہیں کی، اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے پورے کلیئر پیغام دیا، ان کو پتا تھا یہ اب میسج جائے گا، اور یہ عرب ورلڈ سمیت پوری دنیا کے اندر میسج سنا گیا کہ ہم ایک آزاد ملک ہے، ہم ایک طاقتور ملک ہے، ہم اگر صرف کمزور ہیں تو فائنینشلی کمزور ہے، ادروائز ایسی کوئی پرابلم نہیں ہے۔ دیکھیے ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے گا، اب عمران خان ایسا ایسا آپ کو نکلتے نظر آ رہا ہے اور ان کو بھی ریلائز ہوگا خطے کے اندر آپ کے حالات بدل رہے ہیں، پاکستان رشیا کی طرف جا رہا ہے، رشیا انڈیا کے خلاف ہو رہا ہے، عرب ورلڈ اسرائیل کی طرف جا رہا ہے، بار بار پیغام آپ اوپنلی دے رہے ہیں کہ ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے، ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے، اسرائیل اس کا حل نکال رہا ہے، یہ بھی آپ کو ذہن میں رکھیں۔ عمران خان نے یہ بات کہی کہ کوئی ایسی سیٹلمنٹ ہو جس میں فلسطینی خوش ہوں، یعنی وہ سیٹسفائی ہو جائے تو پھر کوئی معاملہ چل سکتا ہے۔ اس کام کے لیے اس وقت آپ کو آلریڈی حقیقت ٹی وی نے بتایا ہے کہ ایجپٹ کے حکمران سی یہ کام کر رہے ہیں، وہ اس وقت اسرائیل اور فلسطین کے درمیان ایک پیکج لے کر آ رہے ہیں، ان کے درمیان ایک ڈیل فائنلائز کروا رہے ہیں جس کے تحت وہ فلسطین کو راضی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دیکھیے ایک چیز ذہن میں رکھیے گا، عوام جائے بھاڑ میں، کہ پوری دنیا کے اندر فنڈا چلتا ہے، حکمران جو چاہیں گے معاملہ وہی ہوگا۔ آپ یہ دیکھیے کہ ٹرمپ وہ پریزیڈنٹ ہے جس نے 2nd ٹرم کے لیے امریکہ کی تاریخ میں سب سے زیادہ ووٹ لیے، کتنا پروپیگنڈا کیا گیا ٹرمپ کے خلاف، پوری دنیا کے اندر پروپیگنڈا کیا گیا۔ ٹرمپ نے کیا کہا؟ ٹرمپ نے ان کو بتایا اصلیت کیا ہے، لوگوں نے اس کو ووٹ دیے اور وہ لے کر آیا ووٹ، یہی اصل میں صورتحال ہے۔ لیکن ہوا کیا؟ عوام نے جو چاہا اس کے خلاف کام ہوا۔ اسی طرح فلسطین کے اندر ایک ڈیل کروانے کی کوشش ہے کہ حکمران ڈیل سائن کر لے، عوام تھوڑا بہت احتجاج کرتے رہے، چلتا رہے یہ وہ، اس کے بعد وہ کہتے جی فلسطین نے مان لی۔ جب انہوں نے مان لیا تو معاملہ ختم، کتنی دیر تک عوام احتجاج کرے گی؟ ایک پیکج ان کے لیے اناؤنس کیا جائے گا، لہٰذا یہ وہ صورتحال ہے۔ اس کے بعد اسرائیل کہے گا پاکستان کو لو اب تمہاری بات مان لیا، مجھے تسلیم کر لو، وہ بڑا کروشل مومنٹ ہوگا۔ فی الحال عمران خان کا پیغام اسٹریٹ، کلیئر، لاؤڈ تھا کہ جو مرضی ہو جائے ہم اپنا کام کریں گے، چاہے کسی کا بھی دباؤ، ڈرامے نہیں بند کریں گے، کیونکہ ہم آزاد ملک ہے اور آزاد ہی رہیں گے۔ دوستو حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔